बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। इस वक्त चीफ़ जस्टिस अतर मिनल्ला इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ़ जस्टिस हैं, उनकी अदालत के बाहर मैं मौजूद हूं। थोड़ी ही देर पहले साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म यूसुफ़ रज़ा गिलानी के ख़िलाफ़ जो दरख्वास्त थी मुआविन ख़ुसूसी हैं वज़ीर-ए-आज़म के अली नवाज़ अवान, उनकी दरख्वास्त पर यहाँ पर समाअत हुई है। बुनियादी तौर पर दरख्वास्त को जो है अभी तक अदालत ने नाकाबिल समाअत करार दिया है और उसको खारिज कर दिया है, लेकिन बड़ी इंटरेस्टिंग समाअत थी। 10 मिनट की ये समाअत थी, लेकिन अदालत ने जो हाई कोर्ट का रास्ता है वो जो पीटीआई के जो वकील थे या एमएनए थे अली नवाज़ अवान, उनको ये कहा है कि आपके पास फोरम्स मौजूद हैं। अभी इलेक्शन कमीशन का फोरम है, वहाँ पे जो दरख्वास्त है ज़ेर समाअत है उसको आप एग्जॉस्ट करके आप अगले नेक्स्ट फोरम पे आ सकते हैं और हमने कानून के मुताबिक ही चलना है। ये समाअत का लुब्बे लुबाब था नाजरीन। इसकी तफसील मैं आपको बताता हूँ। 10 मिनट की ये समाअत थी नाजरीन। हमारा यूट्यूब चैनल आप ज़रूर सब्सक्राइब करें। आज 9:21 पे जब समाअत शुरू हुई तो जो अदनान इकबाल हैं अली नवाज़ अवान के वकील, वो रोस्टम पे आ गए। इस दरख्वास्त में बुनियादी तौर पर 3 से 4 किस्म की इस्तदाएँ जो की हुई थी। जो प्रेयर थी इसमें वो ये थी कि जो यूसुफ़ रज़ा गिलानी के जो नॉमिनेशन फॉर्म इलेक्शन कमीशन में जमा हुए वो किस कानून के तहत इलेक्शन कमीशन ने किए, ये पूछा जाए। दूसरी प्रेयर ये थी कि जो यूसुफ़ रज़ा गिलानी हैं उनका नोटिफिकेशन जो है उसको सस्पेंड किया जाए या उनके नोटिफिकेशन अगर जारी नहीं हुआ तो जारी होने से रोका जाए। तीसरी इसमें प्रेयर ये थी कि जो सेनेट इलेक्शन है यूसुफ़ रज़ा गिलानी का, उसको गैर आइनी और गैर कानूनी करार दिया जाए। इसमें चौथी जो प्रेयर थी वो ये थी कि जो अली हैदर गिलानी हैं यूसुफ़ रज़ा गिलानी के साहबजादे, क्योंकि वो वीडियो में एतराफ़ कर रहे हैं कि उन्होंने जो वोट है ख़रीदने की कोशिश की तो उनको एमपीए की सीट से नाअहल किया जाए। 4 किस्म की ये इस्तदाएँ थी। इलेक्शन कमीशन भी इसमें फ़रीक था। इलेक्शन कमीशन पर भी बौछार थी इल्ज़ामात की इस मामले में, तो वो मैंने आपको गुज़श्ता रात वीडियो में बता दिया था। जब समाअत शुरू हुई तो अदनान इकबाल रोस्टम पे आ गए। तो अभी अदनान इकबाल ने एक लफ्ज़ भी नहीं बोलना था तो अली नवाज़ अवान भी उनके साथ ही सामने आ गए। तो चीफ़ जस्टिस अतर मिनल्ला ने उनको मुखातब करते हुए ये कहा कि आप बड़े अच्छे जो है वो मेंबर कौमी असम्बली हैं और नुमाइंदा हैं, आपकी रिप्यूट बड़ी अच्छी है, लेकिन आप ये दरख्वास्तें यहाँ पे क्यों लाते हैं? इस किस्म की दरख्वास्तें जो है गैर ज़रूरी तौर पर सियासी मामलात में अदालतों को लाना या अदालतों को मुलव्वस करना ये दुरुस्त नहीं है और इस मौके पर आपकी जो रेट है वो काबिल समाअत भी नहीं है। ये चीफ़ जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा। इसके अलावा अदालत ने यह भी कहा कि इस दौरान जो अली नवाज़ अवान हैं उन्होंने बोलने की कोशिश की, लेकिन अदालत ने यह कहा कि आप सुने, आपने वोट फ़रोख्त करने के जो इल्ज़ामात लगाए हैं उनमें वो भी शामिल हैं जो आप में से ही हैं। ये वो बात है जो इलेक्शन कमीशन में भी गुज़श्ता रोज़ हमारे सामने आई थी कि इलेक्शन कमीशन ने कहा था कि जो वोट लोग फ़रोख्त कर रहे हैं या बेच रहे हैं अपना वोट, वो उन लोगों के नाम भी दिए जाएं। तो यही बात यहाँ पे चीफ़ जस्टिस ने की है और जो अली नवाज़ अवान थे उन्होंने इसमें बोलने की कोशिश की और ये कहा कि हम चाहते हैं कि इलेक्शन के निज़ाम में शफाफियत जो है वो हम लाना चाहते हैं और हमारा ये ख्वाब है, लेकिन अदालत ने कहा कि हमने कानून को देखना है और कानून के मुताबिक ही चलेंगे। और सुप्रीम कोर्ट ने जो कहा है कि इलेक्शन कमीशन को इसमें मुकम्मल जो है वो इख्तियार हासिल है। इलेक्शन कमीशन ही इस किस्म की पटिशन जो है पहले डिसाइड करेगा, उसके बाद नेक्स्ट फोरम जो है वो हाई कोर्ट का बनता है। और इसके अलावा एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात की चीफ़ जस्टिस अतर मिनल्ला ने कि आप का जो केस है पूरा एक वीडियो पे बेस कर रहा है और इस वीडियो से मुतालिक अदालत ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक वीडियो हाई कोर्ट में साबित करना तकरीबन जो है वो नामुमकिन है, क्योंकि पैरामीटर्स सेट किए हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने। उन पैरामीटर्स की बुनियाद पर ही वीडियो जो है ना वो साबित करनी है और उन्हीं पैरामीटर्स को मद्देनज़र रखकर, तो ये हाई कोर्ट में नहीं हो सकता। अदालत ने कहा कि आपके पास इसके अलावा भी फोरम मौजूद हैं। इसके अलावा अदालत ने ये ऑब्ज़र्व किया कि जो कुछ ये हो रहा है, जो कुछ हमें नज़र आ रहा है, ये सब कुछ हमारी सोसाइटीज़ की वैल्यूज़ को जो है वो ज़ाहिर करता है। और इसके अलावा अदालत ने कहा कि पार्लियामेंट जो है उस पर हमें मुकम्मल तौर पर एतमाद है और एतमाद का इज़हार करते हैं और पार्लियामेंटेरियंस पर जो है वो हम एतमाद का इज़हार करते हैं।
اس کے علاوہ جو ان کے وکیل تھے عدنان اقبال، انہوں نے بھی بولنا شروع کیا اور انہوں نے الیکشن ایکٹ کا حوالہ دیا 2017 کے کہ اس کے تحت علی نواز اعوان صاحب کے پاس فورم موجود ہے کہ وہ ہائی کورٹ میں ریٹ دائر کر سکتے ہیں، کو وارنٹوں کی ریٹ یہاں پہ لا سکتے ہیں۔ انہوں نے دلائل دینے کی کوشش کی لیکن چیف جسٹس نے دوبارہ ان کو روک دیا اور ان کی توجہ اسی پوائنٹ کی طرف کروائی کہ ابھی بھی آپ کے پاس دیگر فورمز موجود ہیں، اور یہ ویسے بھی دیکھا جائے اگر قانونی طور پر بھی، میں بھی اگر ایز اے کورٹ رپورٹر بھی، تو ان کے پاس قانونی فورم موجود ہیں۔ جب الیکشن کمیشن میں یہ معاملہ چل رہا ہے تو یہاں پہ عدالتیں عمومی طور پر جو ہے ایسے معاملات کو نہیں دیکھتی۔ اس کے بعد عدالت نے یہ بھی آبزرو کیا اور یہ بڑی زومانی بات تھی کہ بہت سی چیزیں ہیں بہتر ہے کہ وہ نہ ہی کہی جائیں تو مطلب بہتر ہے، یہ عدالت نے یہ کہا۔ اس کے علاوہ چیف جسٹس نے اسی پوائنٹ کی طرف اشارہ کیا کہ آپ کی جو جماعت ہے وہ الیکشن کمیشن میں پہلے ہی جا چکی ہے۔ جو حفیظ شیخ صاحب کا بھی حوالہ دیا کہ وہ جو مخالف امیدوار تھے یوسف رضا گیلانی کے، تو عدالت نے کہا کہ ان کے پاس بھی ریمیڈی موجود ہے، وہ کسی بھی فورم پہ اس معاملے کو لے کر جا سکتے ہیں۔ الیکشن کمیشن میں یا یہاں پہ ابھی حفیظ شیخ بطور امیدوار جو ہے جو تھے وہ کسی فورم پہ ابھی نہیں آئے، تو عدالت نے جو علی نواز اعوان نے ان کو یہ بھی کہا کہ وہ ان کے پاس بھی فورم موجود ہے اور وہ اس پر جو ہے وہ جا سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد عدالت نے جو عدنان اقبال تھے ان کے وکیل، ان سے یہ پوچھا کہ آپ ہی بتا دیں اس ساری سچویشن میں جب الیکشن ایکٹ 2017 بھی ہمیں امپاور نہیں کرتا، سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو فیصلہ ہے، ڈائریکشن ہے، اس کے تحت بھی ہم اس معاملے کو نہیں دیکھ سکتے، تو کیسے ہم اس کو آگے جو ہے وہ چلا سکتے ہیں؟ اس پہ عدالت نے آرگومنٹ مانگا، لیکن ان کا یہی آرگومنٹ تھا کہ علی نواز اعوان کے پاس یہ فورم موجود ہے، وہ اس معاملے کو یہاں پہ اٹھا سکتے ہیں۔ تو عدالت نے یہ کہا کہ قانون کی جو پاسداری ہے وہ ہم سب پر فرض ہے، اور ہم نے جو فیصلہ بھی کرنا ہے وہ قانون کو مد نظر رکھ کر ہی کرنا ہے، اور الیکشن ایکٹ 2017 میں جو کچھ کہا گیا ہے ہم اسی کے تحت ہی یہ فیصلہ کر سکتے ہیں۔ تو اس دوران دو آپشن ہوتے ہیں ایسے وکلا کے پاس، عدالت نے بھی یہ کہا، لیکن میرا خیال ہے بعض اوقات جو کونسل ہیں یا پٹیشنر ہیں یا درخواست گزار ہیں ان کو یہ آپشن دینا چاہیے اور یہ فورم جو ہے وہ بچا کے رکھنا چاہیے، لیکن جو پی ٹی آئی کے جو وکیل تھے انہوں نے یہ فورم نہیں بچایا۔ عدالت نے یہ کہا کہ آپ درخواست واپس لے لیں، انہوں نے درخواست واپس ہی نہیں لی، پھر انہوں نے کہا کہ ڈائریکشن الیکشن کمیشن کو دے دیں، تو انہوں نے کہا، عدالت نے کہا کہ الیکشن کمیشن ایک آئینی ادارہ ہے، ہم ان کو ڈائریکشن نہیں دے رہے۔ اس کے بعد یہ درخواست واپس لے سکتے تھے تاکہ یہ سنگل بینچ کا جو فورم ہے یہ ان کے پاس بچا رہتا، درخواست مسترد نہ ہوتی، اس کا یہی خبر چلتی کہ درخواست واپس لے لی گئی اور الیکشن کمیشن جو ہے اس معاملے کو پہلے دیکھے گا، لیکن انہوں نے درخواست واپس نہیں لی، عدالت نے اس درخواست کو مسترد کیا ہے۔ تو جب مسترد کیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یوسف رضا گیلانی کی سینٹ میں کامیابی کے خلاف جو درخواست تھی وہ بھی مسترد ہوگی، اس کا نوٹیفیکیشن روکنے کی درخواست بھی مسترد ہو گئی، یا اگر جاری ہو چکا ہے تو معطل کرنے کی درخواست بھی مسترد ہو گئی، اور نامزدگی فارم سے متعلق جو پوائنٹ تھا وہ بھی مسترد ہو گیا، اور علی حیدر گیلانی جو بطور ایم پی اے ہے ان کو نااہل کرنے کی درخواست جو ہے وہ بھی عدالت نے مسترد کر دی ہے۔ یہ تھا ناظرین آج جو یوسف رضا گیلانی کے خلاف پی ٹی آئی کی جو درخواست تھی اس پر سماعت کا آنکھوں دیکھا جو احوال تھا وہ ہم نے آپ کو بتایا۔ ہمارا یوٹیوب چینل آپ ضرور سبسکرائب کریں، آپ کامنٹ ضرور کریں، بہت شکریہ۔